तो मुबैना ऑडियोज़ आई थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी थे, उनकी ऑडियोज़ भी थी। उस पर एक कमीशन बना था। सुप्रीम कोर्ट के कल 5 रुकनी बेंच ने उस कमीशन को काम करने से रोक दिया। हमारे साथ इरफान कादिर साहब मौजूद हैं, मायनाज लीगल एक्सपर्ट हैं। थैंक यू वेरी मच सर, आपने वक्त दिया है। ये फरमाइएगा कि इंक्वायरी कमीशन के ज़ाब्ता कार में ये लिखा होना चाहिए था कि फ़ोन, सबसे पहला सवाल ये होना चाहिए था कि टैप किए किसने। यही आर्ग्यूमेंट था दूसरी साइड का, जिसकी वजह से कमीशन को काम करने से रोका गया। अब हुकूमत ये तासुर नहीं दे रही कि फ़ोन टैपिंग बिल्कुल दुरुस्त है। अब आगे चलें और फिर ये बताएं कि ये असल है कि नहीं है। देखें, उसकी कोई रेलेवेंस नहीं है कि टैप किसने किए हैं, वो एक सेकेंडरी इशू है। उसकी वजह ये है कि किसी ने डिनाई नहीं किया कि आवाज़ें इनकी नहीं है, और जिन लोगों की टैपिंग हुई है उन्होंने खुद इस चीज पे ये नुक्ता नहीं उठाया। वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं आए कि जी हमारी टैपिंग जो है नहीं होनी चाहिए थी, हमारी टैपिंग गलत हुई है। ऐसी तो बात ही नहीं है। असल बात ये है कि यहाँ पे वो शो ये कर रहे थे कि जो टैपिंग हो रही थी उससे पाकिस्तान का जो जुडिशल सिस्टम है वो मैनिपुलेट हो रहा था। असल इंक्वायरी इस बात पे थी, और बिफोर के सुप्रीम कोर्ट जजेस के खिलाफ किसी के खिलाफ भी ये प्रोसीड करते, उससे पहले कॉशन की जरूरत थी, यानी संभल के चलना चाहिए था। लिहाजा उन्होंने कहा पहले, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही को इंक्वायरी पे मामूर किया गया। अब ये जो कानून है जिसके तहत ये कमीशन बना है, उसको तो सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा कि ये कानून जो है वो गैर आईनी है या गैर कानूनी है। यानी उस कानून को उन्होंने नहीं कहा कि ये गैर आईनी है। अगर उसको स्ट्राइक डाउन नहीं करते तो फिर वो जो 3 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिनको ये काम सौंपा गया, इसका मतलब है कि इनको फिर उन जजेस पे यकीन नहीं था। इनका ख्याल था कि आपस की लड़ाई में वो अब हमारे खिलाफ चले जाएंगे, लेकिन वो बोल भी नहीं सकते थे, और उनको डिस्ट्रस्ट शो किया इन्होंने अपने जजेस पर, क्योंकि सरकार तो नहीं इंक्वायरी कर रही थी, उनके अपने ही जजेस कर रहे थे। अब जब जजेस को उन्होंने डिस्ट्रस्ट खुद शो कर दिया, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही अपने जजेस पे अगर डिस्ट्रस्ट शो करते हैं, और बेंचेस भी अपनी मर्जी के बनाते हैं और इन जजेस को दूसरों को शामिल भी नहीं करते। सर ये जो कहा जाता है कि सुन ले इनको डिस्ट्रस्ट है, तो लिहाजा मुझे आप बताएं कि लोगों के जो लाखों केस लगे हुए हैं आला अदालतों में, हजारों लाखों केस आला अदालतों में, नीचे की अदालतों में, तो अगर जजेस जो हैं उन्हीं को जजेस पे ट्रस्ट नहीं है, वही जजेस पे एतबार नहीं करेंगे, तो इसका क्या मैसेज जाएगा आवाम को? फिर आवाम क्यों कर इनके फैसलों पे एतबार करेंगे? अब अवाम अगर ये सोच रहे हैं कि सबसे पहले देखें, एक तो ये आर्टिकल 14 की खिलाफ वर्जी है, फिर उसके अलावा उनकी जो बेसिक फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी है उसकी खिलाफ वर्जी है। अवाम गैर महफूज महसूस करें कि किसी भी टाइम हमारी पर्सनल लाइफ, प्राइवेट कोई भी चीज़ रिकॉर्ड कर सकता है, तो सबसे पहले इसको नहीं एड्रेस होना चाहिए सर? बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये सारा मिसलीड किया जा रहा है। इसको इसलिए एड्रेस नहीं होना चाहिए कि जिनकी पर्सनल लाइफ का मामला वो तो सामने है ही नहीं कोर्ट के, वो तो आई नहीं है अदालत के सामने। नहीं, एक ओवरऑल सर ब्रॉडर उसूल के तौर पे इरफान कादिर साहब। नहीं देखें, बात सुने, अगर आप या कोई आपस में कोई राजो न्याज कर रहे हैं या आपकी पर्सनल मामला है और वो आउट हो जाता है, तो सबसे पहले ग्रीवेंस आपको होना चाहिए। उनकी फिक्र जो है वो कर रहे हैं जो कि उनसे उनके रिश्तेदार हैं उन लोगों के। नहीं, अब आबिद जुबैरी साहब कोर्ट आए हैं, उनका जाती भी तो है उसके अंदर। इरफान साहब, मैं अपनी एजुकेशन, ये रीजनिंग ना सिर्फ गलत है बल्कि ये बिल्कुल इससे इतना ज्यादा वो इनकी जजों की साख को नुकसान पहुंचाया गया है इस तरह का। नहीं, वो प्लेंटिफ है ना, आप कह रहे हैं वो सामने नहीं आए, तो आबिद जुबैरी साहब आए तो हैं एज अ प्लेंटिफ। क्या वो आए हैं? उन्होंने खुद तो ये, उन्होंने तो बल्कि अदलिया के लिए आवाज उठाई है। वो तो अदलिया के लिए आवाज उठा रहे हैं, अपने लिए तो उठा ही नहीं रहे। इरफान साहब, मैं अदलिया के लिए उठा रहे हैं, और वो जो जिन लोगों का ज्यादा था मामला वो तो सामने आए नहीं। अच्छा, जुबैरी ने डिनाई क्यों नहीं की इस चीज को? इसको डिनाई क्यों नहीं किया उन्होंने? और मैं आपको मिसाल देता हूं, अगर 2 लोगों की इंटेलिजेंस एजेंसीज फोन इंटरसेप्ट करते हैं 2 लोगों का, और वो आपस में बात करते हैं, मसलन ताहिर मलिक साहब और बाजवा साहब की आपस में बात हो रही है, और आप में से एक को ये मुखबरी हुई है कि फलानी जगह पे आज माल रोड पे या मतलब गुलबर्ग में किसी जगह पे, किसी मखसूस जगह पे कोई आपको किसी को इल्म हुआ है कि वो डाका मारने लगे हैं कुछ बंदे, और इंटेलिजेंस एजेंसीज उसको इंटरसेप्ट करती हैं, तो वो फौरन इस फोन को सुन के वहां पहुंचेगी मौके पे कि भाई वो डाका लगने लगा, और वो इस टैपिंग को यूज करेंगी कि जी जब हमें पहले ही पता लग गया था वहां पे, इस तरह से हमने प्रीएम्प्ट किया, या मसलन कोई बम चलाने लगा है या कोई इसकी बात, या अदालत के सिस्टम को वो जिन पे शक होता है वो अदालत से इजाजत है कॉन्स्टिट्यूशन की। सर डेवलप्ड मुल्कों के अंदर अदालत से इजाजत लेके वो करते हैं ना टैप।
ایک سیکنڈ سن لے نا. اب دو لوگ جو ہیں چلے نہیں وہ عشق معاشقہ کر رہے ہیں, اس کو آپ انٹرسپٹ کرتے ہیں, اس پہ کوئی پبلک انٹرسٹ نہیں ہے کہ آپ اس کو آؤٹ کر دیں ان کو ذلیل کرنے کے لیے. وہ وہاں پبلک انٹرسٹ نہیں ہے, وہاں پہ پریویسی آف ہوم والی بات آ جاتی ہے, وہ انوائلیبل ہے. کیونکہ حضرت عمر کے زمانے میں بھی ایسی مثالیں ملتی ہیں جہاں پہ کچھ لوگوں کے بارے میں مخبری ہوئی تھی کہ وہ آپس میں کوئی رابطے میں ہے, تو حضرت عمر نے جب سنا تو ان کو جب بعد میں حضرت عمر نے کہا کہ نہیں یہ چونکہ گھر کی چار دیواری ہم اس کے اندر نہیں جائیں گے. وہ بالکل ٹھیک بات ہے, وہاں پہ آپ پریویسی آف ہوم انوائلیبل ہے, لیکن پریویسی آف ہوم کی انوائلیبلٹی سبجیکٹ ٹو لا آئین میں لکھا ہے. تو سبجیکٹ ٹو لا یہی ہے نا کہ اگر آپ پریویسی کے ذریعے اگر کوئی قانون کو وائلیٹ کر رہے ہیں تو پھر وہاں پہ آپ کو پریویسی آف ہوم آپ کو نہیں ملے گی. اتنی آسان بات ہے. 100 سال سے یہ لوگ جو ہیں یہ بیٹھے ہوئے ہیں عدالتوں میں, ان کو کیا اتنا لا بھی نہیں آتا. عرفان صاحب میں اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, پاکستان کا لا آف پرائیویسی کیا ہے پلیز ایک یہ بتا دیں. دوسرا میرا سوال ہے, سٹنگ وزیر اعظم سمیت سابق وزیر اعظم سمیت کچھ 100 کے قریب ایک سال میں پاکستان میں ویڈیو آڈیو لیکس ہوئی ہیں, تو کیا پاکستان کی ریاست پاکستان کی حکومت کا اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ اس ملک میں کوئی پرائیویسی نہیں ہے؟ اینڈ سوری میں آپ کا ٹائم زیادہ لے رہا ہوں. کل وزیر صحت میں بھی نہیں چاہیے, اس لیے کہ لوگ آپس میں جو باتیں کرتے ہیں اگر ان کو کوئی انٹیلیجنس ایجنسیز کبھی کبھی انٹرسپٹ کرتی ہیں اور وہ باہر نہیں نکالتی چیزیں, تو اس کو کیا حکومت کو کیا ضرورت ہے بیچ میں آنے کی؟ تو پھر حکومت کس کے لیے بنی ہے؟ آپ اگر سٹیزن کے لیے نہیں بیٹھے وہاں پہ؟ نہیں, سٹیزن دیکھیں, سٹیزن کو کسی نے تکلیف تو نہیں پہنچائی. آپ تو آئین کے پروٹیکٹیو ہیں, آپ تو پاکستان کے لوگوں کے حقوق کے لیے وہاں آپ کو ووٹ دیا ہے, آپ جمہوری حکومت ہے. بات سن لینا, اب یہ جو باہر ہزاروں کیمرے لگے ہیں, اب آپ کہیں گے کہ جی لوگ پارک میں آتے ہیں تو ان کی تصویریں کھینچی جا رہی ہیں, یہ پریویسی امپیکٹ ہو رہی ہے. نہیں, ان کی تو حفاظت کے لیے لگائے گئے ہیں. یہ وہاں لکھا ہوتا ہے یہاں کیمرہ لگا ہوا ہے, وہاں لکھا ہوتا ہے جہاں کیمرہ ہو آپ کو لکھنا پڑتا ہے کہ دیر از اے کیمرہ. نہیں لکھا ہوتا, کیوں نہیں لکھا ہوتا؟ جا سکتا جو سینسیٹیو تنصیبات ہوتی ہیں وہاں پہ نہیں لکھا جاتا. عرفان صاحب, ایک ڈیموکریٹک حکومت اگر پرائیویسی سٹیزن کی نہیں پروٹیکٹ کرے گی تو who will do that؟ نہیں مانتا ایسی پریویسی کو, کیونکہ قانون بھی نہیں مانتا. وہ پریویسی آف ہوم سبجیکٹ ٹو لا ہے. لا اگر آپ بناتے ہیں فار دا سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف پاکستان, اس حد تک اس میں, اور پھر اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے ان چیزوں, ان میں تو ایسا ایشو پریویسی کا ہے ہی نہیں. تو سر وہ جو خواتین ہیں وہ یہ تھوڑا ہی کہہ رہی ہیں کہ ہماری پریویسی انویڈ ہو گئی ہے. عرفان قادر صاحب, وہ جو بے نظیر بھٹو حکومت کیس موجود ہے, پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں جو اصول طے ہوئے ہیں ان کو بھی سائڈ پہ کر دیں, کوئی ضرورت نہیں ہے ان کی پریسیڈنٹس کی ہمیں؟ نہیں, قاضی فائز عیسیٰ میں کیا اصول طے ہوئے ہیں؟ جج کرے گا, الاؤ کرے گا, اس کے بعد آپ کہیں پہ جا کے کسی کی ٹیپنگ کر سکتے ہیں. اور مہذب دنیا میں ہوتا بھی یہی ہے. نہیں, یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ بغیر کسی کی کسی سے اجازت لیے کرائم کے جوڈیشل سسٹم مینیپولیٹ ہو رہا ہے. یعنی ججز جو ہے وہ اپنی مرضی سے بینچز بنا رہے ہیں, آپ اس کو لائٹلی لے رہے ہیں, یا آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو آؤٹ ہی نہیں کرنا, چھپا لینا ہے, اور وہ چیف جسٹس جو ہے وہ اپنے 3 ججز پہ ریلائی نہیں کر رہا. اٹس اے ویری سیریس مس کانڈکٹ. اور وہ جو اصول ہے کہ چیف جسٹس الاؤ کرے گا تو کمیشن کے جو ججز ہیں وہ ہوں گے, اس کا کیا کرنا؟ بالکل غلط ہے, کوئی ایسا اصول نہیں ہے. یہ تو انٹرسٹڈ ہیں, ان کو تو بیچ میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا. انہوں نے تو اپنا سارا جو لیجٹمیسی ختم کر دیا اپنے فیصلوں کی اور بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنے کی, ان کو بالکل نہیں آنا چاہیے تھا بیچ میں. اچھا, آپ اگر الاؤ کریں, ہمارے ساتھ ابھی ہمیں ٹیلی فون لائن پہ بھی جوائن کیا شعیب شاہین صاحب نے. اچھا, میں بحث کے موڈ میں نہیں ہوتا, میں اپنا پوائنٹ آف ویو دیتا ہوں, اسی لیے میں نے آپ سے پوچھا الاؤ کریں تو آپ. نہیں, تھینک یو ویری مچ, میں نے کوئی بات نہیں چھوڑی, میں نے ہر بات کر دی ہے. تھینک یو فار دا ٹائم. تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ فار دا ٹائم.